वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। आज हम आपके लिए एक नई वीडियो लेके आए हैं। इस वीडियो में हम आपको हरूफ तहज्जी से बनने वाले अल्फाज अलिफ ता ये तक सिखाएंगे। तो आपने हमारे साथ पढ़ना है। तो चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। अलिफ मद आ से आम, अलिफ मद आ से आग, अलिफ मद आ से आड़ू, अलिफ मद आ से आरी। अब है अलिफ, अलिफ आ अनार, अलिफ आ अंडा, अलिफ आ अंगूर, अलिफ आ ऊंट। बेब बकरी, बेब बिल्ली, बेब बर्गर, बेब बर्फ। पेप पतंग, पेप प्याज, पेप पेंसिल। तेत तितली, तेत तरबूज, तेत तराजू, तेत ताला। टेट टमाटर, टेट टोपी, टेट टांग, टेट टब। सेसा समर, सेसा सकाफत। जीम जहाज, जीम जूता, जीम जग, जीम झूला। चेच चूजा, चेच चमचा, चेच चिड़िया, चेच चांद। हे हलवा, हे हुक्का। अब है खेख खरबूजा, खेख खरगोश, खेख खत, खेख खोल। दाल दरवाजा, दाल दरख्त, दाल दवात, दाल दांत। डाल डोल, डाल ड्रम, डाल डोर, डाल डाकिया। जाल ज़ख़ीरा, जाल ज़हन, जाल ज़िबा, जाल ज़र्रा। रेर रास्ता, रेर रीछ, रेर रक्षा, रेर रोटी। रे से कोई लफ्ज नहीं बनता, बल्कि ये लफ्ज के आखिर या दरमियान में आता है। मसलन आड़ू, पहाड़ वगैरह। अलिफ मद आ आड़ू, आ पहाड़। जेज जिप, जेज जर्दी, जेज जुबान, जेज ज़ेबरा। ये से यादाबारी। अब है सीन से सेब, सीन से शाम, सीन से सूरज, सीन से सोना। शीन शेर, शीन शलजम, शीन शतरमुर्ग, शीन शीशा। अब स्वाद की क्या आवाज है? स्वाद से सोफा, स्वाद से साबन, स्वाद से संदूक, स्वाद से सुराही। अब है ज़्वाद से क्या बनता है? ज़ईफ आदमी। अब है तोता, तोता तिबला, तोता तौलबे इल्म, तोता तियारा। अब है जोए ज़रूफ, जोए ज़ुहर, जोए ज़ुल्म। आइन आ उकाब, आइन आ औरत, आइन आ ऐनक, आइन आ आलमी। अब है गाइन, गाइन का गुब्बारा, गाइन से गुलेल,
غائن سے غار، غائن سے غزہ۔ اب ہے فے سے فوارہ، فے سے فٹ بال، فے سے فراق، فے سے فرش۔ کاف سے قمیض، کاف سے کینچی، کاف سے قائد اعظم، کاف سے قلم۔ کاف سے کوا، کاف سے کپ، کاف سے کتا، کاف سے کتاب۔ گاف سے گیند، گاف سے گڑیا، گاف سے گاجر، گاف سے گلاب۔ لام سے لیمپ، لام سے لڈو، لام سے لیمو، لام سے لڈو۔ میم سے مرغی، میم سے مالٹا، میم سے مور، میم سے مچھلی۔ نون سے ناشپاتی، نون سے ناریل، نون سے ناک، نون سے نلکا۔ واو سے ورک، واو سے وردی، واو سے بیگن، واو سے وقت۔ ہے سے ہاتھی، ہے سے ہاتھی، ہے سے ہرن، ہے سے ہاتھ۔ یہ سے یکا، یہ سے یاک، یہ سے یوگا، یہ سے یکم۔ یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو، جس میں ہم نے حروف تہجی کا الف سے لے کے یہ تک ہم نے آپ کو الفاظ بنانا سیکھے ہیں۔ تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، ویڈیو کو لائک کرنا ہے۔ پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے